जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन थेबू। आज 25 दिसंबर इस मुल्क के सबसे बड़े अज़ीम लीडर हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह का पैदाइश का दिन है, जो ना सिर्फ पाकिस्तान के बड़े लीडर हैं लेकिन वो आज तक दुनिया के बड़े लीडरों में उनका शुमार होता है। वो पाकिस्तान के बानी हैं, उन्होंने पाकिस्तान को बनाया, पाकिस्तान को एक इंडिपेंडेंट मुल्क जहाँ पे सब किसी को अपने अपने हक सच के साथ और ख़ास तौर पे जो हमारी अक़लियतें हैं उनके लिए पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा रूम रखा गया। क्या वाकई आज हम उसी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के पाकिस्तान को फॉलो कर रहे हैं, जिसने कहा था एजुकेशन इज़ द मैटर ऑफ लाइफ एंड डेथ फॉर द नेशन? क्या वाकई हमने एजुकेशन को अपना जेवर बनाया हुआ है? जिन्होंने बताया कि इल्म तलवार से ज़्यादा ताकतवर है, इसलिए इल्म को अपना मुल्क में बढ़ाएं और आपको कोई शिकस्त नहीं दे सकता तलवार से। ये जो हालिया हमारे मुल्क में टेररिज्म है, इसकी वजह क्या है, इस पे हम आज तफसीलन बात करेंगे। इसके साथ साथ ये जो अचानक मुल्क में टेररिज्म की लहर बढ़ी है, हालिया कुछ इंसिडेंट्स हुए, अफ़गान बॉर्डर पे जो एक्टिविटीज़ हैं, इस पे हम बात करेंगे। कुछ दिन पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक अमेरिका में एक स्टेटमेंट दिया जिस पे उन्होंने बताया कि नरेंद्र मोदी साहब के साथ मिल के यूएस प्रेसिडेंट ने गांधी जी को एक उनकी जो है वो मुजस्मे को बनाया। तो उन्होंने बताया कि ये गांधी, पहले तो ये आप इंट्रोडक्शन तो कराएं कि ये जो मोदी जी हैं ये हैं कौन, इनका आरएसएस से क्या ताल्लुक़ है और गांधी को किसने कत्ल किया। बिलावल साहब ने बताया कि नथुराम गॉडसे किसका गॉडफादर है, आज भी कितना हिस्सा हिंदुस्तान में आज भी नथुराम गॉडसे को अपना लीडर मानता है। उसमें नरेंद्र मोदी खुद भी है, जिसके अंदर हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ, लेकिन हमारे यहाँ ज़बरदस्त तरीके से उसको रिस्पांस मिला। इस तमाम बातों पे डिस्कस करने के लिए हमारे साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं अहमद जुनैद साहब हैं, फार्मर CPLC चीफ़ हैं, कराची में बहुत एक्टिव हैं, लाइन आर्डर के हिसाब से आज भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में बैठते हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। इसके साथ साथ ब्रिगेडियर तारिक लाखिर साहब हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, डिफेंस के एनालिस्ट हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हमारे साथ हबीबुल्लाह खान साहब हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, लीगल एक्सपर्ट हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले जुनैद साहब, क्या वाकई हम आज के दिन को जो सेलिब्रेट कर रहे हैं, हम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के कॉल और फ़ेल पे भी चल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक सिंपल सा आंसर आपके बिल्कुल सीधे साधे जवाब का है कि नहीं, हम बिल्कुल नहीं चल रहे। कायद आज़म ने जो इस्लामी मुमलिकत पाकिस्तान हमें दिया था, हमने शायद उसकी पासदारी नहीं की। हम जो एक कॉन्सेप्ट था कि मुसलमानों के लिए एक आज़ाद इस्लामी मुमलिकत, वो तो अपनी जगह पर आ गया, लेकिन इस्लामी मुमलिकत के साथ एक फ़लाही मुमलिकत का भी कॉन्सेप्ट था। हम उस फ़लाही मुमलिकत में किस हद तक पूरे उतरे हैं, वो मैं और आप और सारी दुनिया जो है वो जानती है कि इस वक्त हालात क्या हैं, कल सुबह हालात क्या थे और कल सुबह हालात क्या होने जा रहे हैं। हमने इस पूरे मुल्क को जो है वो दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो मैं समझता हूँ हम सब पे डाली जाए कि हमने किस तरीके से जो है वो दो ममालिक को तश्कील दे दी, और इसके बाद जो बाकी मुल्क बचा है उसमें लोगों की जो फलाह व बहबूद होनी चाहिए, उसमें हम किस हद तक पूरे उतरे हैं। बहुत सारे सवालिया निशानात हैं, बहुत सारी डिबेट है इसके ऊपर, और मैं समझता हूँ कि एक लंबी तवील बात है जिस पे हम सिर्फ इतना ही कह सकते हैं कि बहैसियत पाकिस्तानी हम सब का फ़र्ज़ है कि इस मुल्क को बनाएं और इस मुल्क में तफर्रक़ को ख़त्म करके इस मुल्क की तरक्की के लिए बात करें, चाहे हुक्मरान कोई भी हो। पॉलिटिशियंस आते रहते हैं, जाते रहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि लोग यहीं रहते हैं। तो जो लोग हैं उनका फ़र्ज़ है कि वो इस मुल्क को कायद आज़म के जो रहनुमा उसूल थे
اس کے مطابق چلانے کی بات کریں اور اس مشن کو لے کر آگے بڑھیں، ورنہ جو ہم نے آزاد اسلامی مملکت کا ایک فلاحی مملکت کا کانسیپٹ تھا وہ شاید ہم پورا نہیں کر پاتے۔ رائٹ، میں آپ کے پاس واپس بھی آتا ہوں۔ آپ کا کراچی میں بہت بڑا آپ نے کام کیا لائن آرڈر کو بہتر بنانے کے لیے، اسٹریٹ کرائم کو بہتر بنانے کے لیے آپ کی ایک بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ میں بریگیڈیئر طارق لاکر صاحب آپ کے پاس آؤں گا۔ آپ نے یہ افغان بارڈر پہ آپ رہے بھی ہیں، آپ نے وہاں پہ سرو بھی کیا ہے۔ کیا یہ بیڈ طالبان گڈ طالبان والی تھیوری ٹھیک تھی؟ یہ جو 2610 کلومیٹر کا لیندی کمپلیکیٹڈ ایک بارڈر تھا جس کو ہم نے کافی حد تک کنسیل بھی کر دیا تھا، یہ آل آف سڈن آپ ہمیں تھوڑا سمجھائیں کہ یہ کیا ہو گیا کہ یہ پھر دوبارہ ٹیررزم؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کا، اور ایک ایسے دن 25 دسمبر کا ہمارا قائد اعظم کا دن بھی ہے، قائد اعظم کا یوم پیدائش بھی ہے، ڈیٹ آف برتھ بھی ہے، اور ہمارے جو مسیحی جو بھائی ہیں ان کے لیے بھی ایک خوشی کا دن ہے جہاں پہ وہ مناتے ہیں، ان کو بھی ہم مبارک دیتے ہیں۔ لیکن جہاں پہ افغان بارڈر کی سچویشن ہے، افغان بارڈر ہمیشہ سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان 1947 تو آزادی کا دن تھا پاکستان کا، لیکن ڈیورن لائن کا جو ایشو ہے یہ تو بہت پرانا ہے 1893 سے، لیکن یہ جو کرنٹ سچویشن ہے یہ اس کو ہم ہمارے سامنے انٹرنیشنل میڈیا اور لوکل میڈیا یہ ایک کرنٹ ایشو کے طور پہ بڑھا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے اور وہ ہو بھی رہا ہے، ظاہر ہے اس کے اندر کیونکہ فائرنگ ہوئی ہیں اور لوگ، یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کے روٹ کازز بہت گہرے ہیں، اور میں اس کو سمپلی یہ بتاؤں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اندر وہ لوگ جو افغان پالیسی کو اپنی مرضی کے مطابق ایگزیکیوٹ کرنے میں فیل ہوئے ہیں، وہ سارے فیلیور مل کے اب پاکستان کو فیل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور اس کے اندر طالبان لیڈرشپ شامل نہیں ہے، طالبان پشتون لیڈرشپ شامل نہیں ہے، اور افغانستان کے جو پشتون آبادی ہے وہ شامل نہیں ہے۔ اس کے اندر کچھ ایلیمنٹس ہیں جو کہ انٹرنیشنل پاور پلیئرز کے کہنے پہ اور ان کے آشیرواد پہ وہ کھیل کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کا آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا ہے بلاول بھٹو زرداری ایز اے فارن منسٹر آف پاکستان، انہوں نے جس دھڑلے کے ساتھ جس حوصلے کے ساتھ اس چیز کی نشاندہی کی کہ انڈیا بولتا کیا ہے اور کرتا کیا ہے، بالکل اسی طرح انڈیا افغانستان میں کیا بولتا تھا اور کرتا کیا ہے، اسی طرح انٹرنیشنل پلیئرز جن کا انٹرسٹ کچھ اور تھا جب وہ 53 ملکوں کا نیٹو فورس کا الائنس آیا تھا، اور وہ جو کرنا چاہتے تھے وہ جب کامیاب نہیں ہوئے تو اب وہ ملبہ پاکستان پہ پھینکنے کی تو چلیں ہم اس کو بھول بھی جائیں، لیکن ان کا ایجنڈا تو پورا ابھی تک نہیں ہوا۔ اس ایجنڈا کو داعش کے صورت میں، آئی ایس کے صورت میں، ٹی ٹی پی کی صورت میں، یا ٹی ٹی پی کے اسپلٹ گروپس ہیں، داعش کے اسپلٹ گروپس ہیں، آپ اس کو خراسان گروپ کہہ دیں، اس کو آپ عراقی گروپ کہہ دیں، یہ وہ ایلیمنٹس ہیں، وہ جو پروکسی گروپس ہیں جو کہ موجود ہیں۔ اچھا، اب سوال یہ آتا ہے کہ اگر یہ سارے موجود ہیں تو افغان گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، جی، اور اب طالبان گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، طالبان کے جو بارڈر پہ لوگ ہیں وہ اس میں کیوں شامل ہوتے ہیں؟ تو یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ان میں افغان نیشنل آرمی الگ آرمی تھی جس کے اندر ناردرن الائنس کے ایلیمنٹ اور بہت سارے لوگ تھے، اور ودن افغان طالبان کچھ ایلیمنٹس ایسے ہیں جو کہ، اور دوسرا یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ افغان طالبان میں سیکٹر کے حساب سے کمانڈر موجود ہیں، ٹھیک، جہاں پہ وہ ایک واضح آرمی کی طرح یا ایک گورنمنٹ کی پالیسی کی طرح کہ سنگل ورڈ پالیسی نہیں چلتی، تو ان کے جو اثرات ہیں وہ بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ صرف اسپن بولدک یا
چمن والے بارڈر پہ یہ دونوں تینوں انسیڈنٹس ہوئے ہیں، لیکن ان انسیڈنٹس کی کوئی مثال جو ہے یہ آپ کو پشاور کی طرف یا باقی جگہوں کے اوپر نہیں مل رہی ہے۔ اچھا، ان کو اگر آپ ملائیں کہ 2 ہفتے پہلے پاکستان ایمبیسڈر کے اوپر یا ہمارے جو چارج ڈی افیئرس تھے عبید نظامانی، ان کے اوپر فائر ہوا، اللہ تعالیٰ نے بچایا۔ اس سے کچھ دن کے بعد چائنیز ہوٹل کے اوپر فائر ہوا اور وہاں پہ ہلاکتیں ہوئیں۔ اس سے 2 مہینے پہلے رشین ایمبیسی پہ حملہ ہوا اور ان کے 2 ڈپلومیٹس جو ہے وہ فوت ہوئے۔ تو ان ساری چیزوں کا اور ان کو لنک کریں تو آپ کو ایک خاص ایک خاکہ نظر آئے گا کہ وہ ایک خاکہ بنایا جا رہا ہے۔ رائٹ۔ اور وہ بنایا کس لیے جا رہا ہے کہ میری اپنی سوچ ہے کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے میں تو ایک ہے ہی ہے سب کا شوق، لیکن پاکستان کے اندر جو سی پیک 1 بیلٹ 1 روڈ پالیسی والا جو ایلیمنٹ ہے، اس کا سینٹرل ایشین کے ساتھ ٹرانس افغان ریلوے لائن اور ٹیپی جو گیس پائپ لائن، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جن کے مروڑ بہت سارے لوگوں کو اٹھ رہے ہیں۔ بالکل بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، اور ہم اس پہ آپ ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں اور پھر بریک کے بعد ان پہ تفصیلاً بات بھی کرتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، آج ہم بات کر رہے ہیں، آج 25 دسمبر ہے اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے جنم دن ہے، اور ہمارے کرسچن جو ہماری کمیونٹی ہے وہ بھی اپنا ڈے آج منا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں حبیب اللہ خان جو ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں۔ سر، کیا واقعی ہم قائد اعظم کے دیے ہوئے پیغام پہ ہمارا قانون، ہمارا نظام، ہم خود سب چل رہے ہیں؟ شکریہ حسین صاحب۔ اس میں ایک اہم بات، چونکہ میں قانون کا طالب علم ہوں سر، تو اس لحاظ سے ایک اہم بات کروں گا کہ آئین پاکستان میں بہت سی تبدیلیاں ہونے کی ضرورت ہے۔ رائٹ۔ ان میں سے ایک اہم تبدیلی، جب ہم فنڈامنٹل رائٹس کے چیپٹر کی ہم بات کرتے ہیں تو اسلام زندگی کے ہر شعبے کے حوالے سے کچھ اصول دیتا ہے۔ ٹھیک۔ ان اصولوں کا تذکرہ فنڈامنٹل رائٹس میں ہونا چاہیے تاکہ ہم زندگی کے اس شعبے کو ان اصولوں کے تحت چلا سکیں۔ عدالتوں میں فیصلے بھی اگر اس نوعیت کے زندگی کے اس شعبے کے حوالے سے آئے تو عدالتیں بھی اس پرنسپل کی روشنی میں رہنمائی لیتے ہوئے فیصلے کر سکیں۔ ابھی المیہ یہ ہے کہ عدالتوں کے پاس یہ چند فنڈامنٹل پرنسپلز ہیں جن کی روشنی میں وہ فیصلے کرتی ہیں، اور ان کے سامنے اسلام کے جو زرعی اصول ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ ٹھیک۔ کہ وہ جس کا سہارا لے کے کہ یہ آرٹیکل فلاں ہے، یہ آرٹیکل کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا ہے اور اس کی روشنی میں ہم نے زندگی کے شعبے کا فیصلہ کرنا ہے ہم نے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پارلیمنٹ کے سامنے بھی ایسا کچھ نہیں ہے کہ وہ اس کو سامنے رکھ کے قانون سازی کر سکیں۔ اس لیے آج ضرورت ہے، 70 سال گزر گئے ہیں، تو اسلام سے رہنمائی لیتے ہوئے ہمیں زندگی کے اس شعبے کے حوالے سے جو اسلام رہنمائی دیتا ہے اسے آئین پاکستان کا حصہ بنانا چاہیے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے اور بل کی صورت میں پارلیمنٹ میں پیش کرنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ضروری ہے۔ Right. اور یہ نہیں ہے تو بہت کچھ ایسا ہے کہ ایبسولوٹ پاور ہے عدلیہ کے پاس، ایبسولوٹ پاور ہے ہماری مقننہ کے پاس، ہماری جو ہے نا ایبسولوٹ پاور اس کو ایگزیکٹو کے پاس، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اس پاور کی وجہ سے مس یوز آف اتھارٹی ہوتی ہے۔ مجھے 25 سال ہو گئے وکالت کرتے ہوئے، اور 25 سال میں یہی دیکھتا ہوں ہمارا پورا سسٹم اسی طرح ایبسولوٹ جو پاور کا نظام ہے اس کے اوپر کام کر رہا ہے۔ اس کو ہم آئین میں تبدیلیاں کر کے ہم اسے بدل سکتے ہیں، اس کے اوپر ہمیں اسٹیپ لینا چاہیے۔ یہ جو ہم 75 سال گزر گئے تو اس دوران ہم نے قائد اعظم کے
कितनी रहनुमाई, कितनी गाइडेंस ली, ख़ास तौर पे हमारी जुडिशरी में। अच्छा देखें, आज जो भी पॉलिटिकल केस होता है वो हमारे कोर्ट में चला जाता है, तो महज़ब डेमोक्रेसी में ये तो नहीं होता ना। बरतानिया में अगर देखा जाए तो हर चीज़, हम गवर्नर को बहाल करने जाते हैं तो हम उधर चले जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर को बहाल करने जाते हैं, तो ये महज़ब मुल्कों में तो ये नहीं होता। इसीलिए मैंने आइन की बात की है कि जब जो है ना आइन में लूप होल्स हों तो फिर जो है ना वो अदलिया को एब्सोल्यूट पावर मिल जाती है, फिर उसके मुताबिक वो फिर जो भी मुकदमात जाते हैं वो अपनी फिर जो उन्हें समझ आती है। देखिए यहाँ पे परसेप्शन एक ये है कि हमारे पास आइन कानून किताबों में बहुत अच्छा है लेकिन इम्प्लीमेंट सही नहीं हो रहा, तो आप उसको डिनाई कर रहे हैं। आप कह रहे हैं ऐसा परसेप्शन गलत है। मैं समझता हूँ ये परसेप्शन प्रॉपर इसकी मुताला नहीं किया गया और ये परसेप्शन जनरेट कर लिया गया। असल में कानून में फलाव है, आइन में फलाव, जिसकी मैं निशानदेही की कितना बड़ा फलाव मौजूद है कि हम अपनी सोसाइटी को इस्लाम के मुताबिक रेगुलेट करना चाहते हैं और आइन में उसकी जगह नहीं है। सिर्फ हमने एक आर्टिकल डाल के खामोश हो गए। अब अदालतों के ऊपर जैसे मर्जी इंटरप्रिटेशन करें, एग्जीक्यूटिव के ऊपर है, हमारी जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली के ऊपर है, हमने क्यों छोड़ दिया उनके ऊपर? हमें चाहिए कि हम आइन का हिस्सा उसे बनाएं ताकि चीज़ें उस तरह रेगुलेट मौजूद माशरे में कानून साजी के ज़रिए से माशरे चलते हैं। हम उनके ऊपर इंडिविजुअल ओपिनियन पर तो हम नहीं छोड़ सकते माशरे को। आज हमने छोड़ा हुआ है। आज एक जज बदल जाता है, फैसले बदल जाते हैं, क्यों? एक इदारा है पूरा, उसके फैसले 70 साल एग्जिस्ट करने चाहिए, क्यों नहीं एग्जिस्ट करते? क्यों राय बदल जाती है? इसलिए कि आइन जो गाइडेंस देना चाहता है उसके अंदर चीज़ें मौजूद नहीं है, वो कैसे गाइडेंस दे? चुनाय साहब, आप भी ये समझते हैं कि मुल्क का सबसे बड़ा मसला हमारे जो जुडिशल सिस्टम है उसमें कुछ रूट्स हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि सिर्फ जुडिशरी को इल्ज़ाम देना जो है वो काफ़ी नहीं होता। जुडिशल सिस्टम जो है वो कहाँ से आता है, कहाँ से ड्राइव होता है? वो ड्राइव होता है हमारे आइन से, और आइन पे जो अमेंडमेंट्स हैं वो बनाने वाले लेजिस्लेटर्स हैं। तो मैं समझता हूँ कि अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर लेजिस्लेटर्स की बनती है कि बजाय इसके कि दूसरे कामों के या दूसरी बातों के या आपस में लड़ाई झगड़े के, इस मुल्क की लेजिस्लेशन को मजबूत बनाएं। और ज़ाहिर है आइन अगर बना है तो वो कोई हुर्फ़ आखिर नहीं है, उसमें वक्त के साथ साथ तब्दीलियाँ ज़रूर होती हैं जो बेहतरीन अवामी मफाद में होती हैं, उसको कंसिडर करना चाहिए। इसके लिए बड़े थिंक टैंक्स होते हैं, बड़ी डिबेट्स होती हैं और फाइनली जाके ये आइन बनते हैं। और मैं समझता हूँ कि इसके इसका जो प्रॉपर फोरम है वो पाकिस्तान की कौमी असम्बली और सेनेट है, जहाँ पर इस किस्म के काबिल लोग ज़रूर होने चाहिए जो इसकी सोच रखते हैं कि किस तरीके से जो है वो हम इसको हमारे कानून को जो है वो आजकल के हालात के मुताबिक बनाएं, जिसमें नाइंसाफ़ी ना हो, जुल्म इस्तेसाल ना हो, कोई जबर ना हो और सही इंसाफ बर वक्त मिले। अनफॉर्चुनेटली सही इंसाफ बर वक्त नहीं मिलता, बहुत सारे कानूनी लुकेनाज मौजूद हैं और फिर एक बड़ी तादाद केसेस की जो है वो कोर्ट्स में पड़ी हुई है, जहां कभी इस बात का रोना होता है कि जी जजेस सही अपॉइंट नहीं हुए, जजेस की तादाद पूरी नहीं है, या फिर जो हमारे बड़ी माजरत के साथ जो हमारी लीगल फर्टेनिटी है उनके पास केसेस की भरमार होती है। वो हर केस में जो है वो एडजॉर्नमेंट ले लेते हैं, आ जाते हैं, कल नहीं आते, आज फ़लाँ हाजिर है, आज फ़लाँ नहीं हाजिर। मैं एटीसी की बात कर रहा हूँ कि वहाँ जब केसेस 10-10, 12-12 साल तक डिसाइड नहीं होते, कि जहाँ कानून मौजूद है कि इतने मुख्तसर वक्त में केस डिसाइड हो जाना चाहिए, तो फिर इसके बाद ज़ाहिर है लोगों को इंसाफ मिलने में रुकावट ज़रूर होती है। और इस पे भी मैंने कहा कि किसी एक सेक्शन ऑफ क्लास या पीपल को जो है वो हम रिस्पॉन्सिबल करार नहीं दे सकते। मिनहासुल कौम हम सब की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि ये जो इंसानियत और अशरफुल मखलूक़ात का हम दर्ज देते हैं उसकी मुताबिकत से हमारे कानून फौरी तौर पर अमेंड होने चाहिए, बनने चाहिए और उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी होनी चाहिए। राइट। अभी हम छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अभी हालिया पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज में चीफ गेस्ट थे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने एक बात कही कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला ये है कि जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं इनकी गाड़ी में ब्रेक है, एक्सीलेटर है ही नहीं। सारे ब्यूरोक्रेट्स भी वहाँ बैठे हुए थे, फेडरल गवर्नमेंट के सेक्रेटरीज बैठे हुए थे। उन्होंने कहा कि जब प्रोमोशन भी होता है
तो ऑफिसर बुला के बोलता है कि भाई आपने इस साल में कितने ब्रेक लगाए थे, कितनी पॉलिसी रोके थे, कितना काम रोका था। क्या वाकई पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला ब्यूरोक्रेट्स है? छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि हम क्या कायदे आज़म के कॉल फेल पे बिल्कुल चल रहे हैं, हमारा मसला क्या है। सर बगैर साहब, जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि वार कॉलेज में आखिरी दिन हमारे चीफ गेस्ट थे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब। उन्होंने कहा इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला ब्यूरोक्रेसी है और ब्यूरोक्रेट्स चलने ही नहीं देते, और वो उनकी गाड़ी में एक्सीलेटर नाम की चीज़ ही नहीं है, वो ब्रेक लगाते हैं, हर काम को रोकते हैं। प्रमोशन होता है, वो बुला के पूछता है भाई आपने ब्रेकें कितनी लगाई। डू यू एग्री? I don't agree. ओके। He is the president, he is our worthy head of state. लेकिन इस आस्पेक्ट पे पर्सनली उनकी परसेप्शन हो सकती है, उनका ज़ाती एक कंक्लूजन हो सकती है, लेकिन नॉट एज अ यूनिफॉर्म यूनिवर्सल नेशनल पॉलिसी कंक्लूजन के जी ये ब्यूरोक्रेसी, अगर ब्यूरोक्रेसी फेल हो गई है या वो फेल करती है। ब्यूरोक्रेसी हमारी एक बड़ा क्रिटिकल लिंक है गवर्नेंस के अंदर। उसमें बहुत अच्छे, बहुत ही वाइब्रेंट ऑफिसर्स मौजूद हैं जो कि अपने काम करने की सलाहियत भी रखते हैं और करके दिखाते भी हैं। प्रॉब्लम लीडरशिप का है, प्रॉब्लम लीडरशिप का है। राइट। लीडरशिप अगर इतनी थॉटफुल और इतना सोच समझने वाली हो तो कोई ब्यूरोक्रेट आपके साथ कितने मतलब ब्यूरोक्रेट और ब्यूरोक्रेट आपसे क्या इनकार करेगा? आपके लीगल इलीगल होने पे इनकार करेगा, ठीक गलत होने पे इनकार करेगा, और आपके वायबल और नॉन वायबल, टेक्निकली वायबल और नॉन वायबल होने पे इनकार करे। तीन ही एस्पेक्ट होते हैं। वो ये तो नहीं कहेगा कि जी आप MNA क्यों बने और क्यों मिनिस्टर बने मेरे डिपार्टमेंट के। ये तो इनकार नहीं कर सकता ना कि अहमद शनाए क्यों मिनिस्टर फॉर इंटीरियर बन गया सिंध का या प्रोविंस का। ही विल नेवर बी एबल टू से। बिल्कुल राइट। सर आप कानून को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। जब सेकंड वर्ल्ड वार हो रहा था तो चर्चिल से पूछा गया कि भाई वो हिटलर अभी आ रहे हैं और लंदन पे हमला कर देंगे, तो उन्होंने पूछा कि यहाँ जो लोग बैठे हैं ये सारे जर्नलिस्ट, आप बाखबर जर्नलिस्ट हैं, आप बताएं यहाँ पे हमारे मुल्क में इंसाफ है, हमारी जो अदालतें हैं वो इंसाफ कर रही हैं। तो हमारे जो कायद थे वो भी एक बेहतरीन वकील थे। हमारे पास जो अदालतों में इस वक्त जो भी कानून है वो उसके तहत इंसाफ कर रही हैं। मैं पाकिस्तान के एक मशहूर चीफ जस्टिस रहे हैं, नाम मैं नहीं लूँगा, ठीक, लेकिन उनकी एक बात, एक गुफ्तगू आपके सामने पेश करूँगा कि उन्होंने ये बात कही कि मैं जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हूँ, आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के कहता है कि सस्ता और फौरी इंसाफ दिया जाए। तो मैं अगर चाहूँ भी तो सस्ता और फौरी इंसाफ नहीं दे सकता। रीज़न क्यों है ऐसा? मैं ये नहीं कह सकता कि जितने हमारे इन इदारों के चलाने वाले लोग हैं तो वो जो है ना जानबूझकर जो है ना वो मतलब डिलीवर नहीं करना चाहते। नहीं, पूरे का पूरा सिस्टम जो जिस आइन पर बेस करता है, फिर उसके बाद जो उसके लॉज हैं, पूरे का पूरा सिस्टम काम ना करने का है। मेरे एक मातहत था, मैं नैब में सीनियर प्रोसिक्यूटर था, सही, तो 23 साल उसकी सर्विस हो गई थी। तो उसने मुझे कहा सर आज तक 23 साल की मेरी सर्विस पे कभी भी कोई रेड डॉट नहीं लगा सका, कोई शो का नोटिस इशू नहीं हुआ। तो मैंने कहा उसकी क्या वजह है? 23 साल तो एक लंबा अरसा होता है। कहता है सर मैंने कोई काम किया होता तो कोई इतराज़ करता। जुनैद साहब आप एक बिजनेसमैन भी हैं, ये जो हमारे पास चाइना की तरफ से ये जो हमारे पास सीपेक एक गेम चेंजर है, हम इसे क्यों नहीं अभी तक उस तरह का फ़ायदा ले पा रहे हैं, या मैं गलत कह रहा हूँ? या ये जो हमारे पास रशाकाई में, हमारे पास धाबेजी में, खैरपुर में ये स्पेशल इकनॉमिक जोन बने हुए हैं, वहाँ इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही है, रीज़न क्या है? देखिए, दो माइंडसेट इसमें हैं। पहली मैं बात करूंगा कि सीपैक जो है वो अब तक इतना कामयाब क्यों नहीं हो पाया।
تو ہم اس کی ڈیلیورنس دیکھ رہے ہیں کہ اس کی ڈیلیورنس کیا ہے، اور اس پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس میں رسپانسبلٹیز بہت سارے سیکٹرز کی طرف سے آتی ہیں، گورنمنٹ سیکٹر سے مختلف گورنمنٹس آئیں، مختلف اس کے ہیڈز آئے، اور اس کی پیس ہے وہ بہت سلو رہی ہے۔ ظاہر ہے ہمارے جو کاؤنٹر پارٹ چائنیز ہیں ان کا بھی ایک اپنا ضوابط ہیں، قانون ہے کہ آپ اتنا سپورٹ دیں گے تو ہم اتنا کام کریں گے، آپ اتنا انفراسٹرکچر دیں گے تو ہم اس طرح آگے بڑھیں گے۔ تو الٹیمیٹلی یہ بہت سائڈ سے ہوتی ہے بات، اگر ایک طرف سے نہیں ہوئی تو دوسری طرف سے کمپلائنس نیچرلی نہیں ہوتی۔ تو سب سے بڑی ذمہ داری تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اپنی گورنمنٹس کی ہیں، سکسیسو گورنمنٹس کی، کہ کس طرح انہوں نے اس معاملے کو ڈیلے کیا۔ رہا سوال کہ اس کے بینیفٹ کا، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ پاکستان کے لیے گیم چینجر ہے، اور اتنا بڑا کام اور اتنی بڑی اکنامی یہاں پہ ڈیولپ ہو جاتی، اور اب تک ہو جانی چاہیے تھی، کہ جس کا تصور نہیں ہے کہ پاکستان اگر آج $30 بلین ایکسپورٹ پہ کھڑا ہوا ہے تو پاکستان شاید وہ $100 بلین ایکسپورٹ پہ چلا جاتا، اور جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں وہ نہیں دیکھتے۔ لیکن الٹیمیٹلی یہ کام نہیں ہوا، اس میں بہت سارے ایکسٹرنل فیکٹرز بھی ہیں، بہت سارے جو ہمارے دوست ممالک کہہ لیں یا انٹرنیشنل ورلڈ کہہ لیں، ان کے نزدیک بھی جو ہے وہ ان کے انٹرسٹ میں یہ بات نہیں تھی، ہمارے اپنے انٹرسٹ میں ضرور بات تھی۔ میں تو ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو وہ کام کرنے چاہیے جو ان کے اپنے انٹرسٹ میں ہو، اور ان پہ پریورٹی ہونی چاہیے۔ انٹرنیشنل ورلڈ، ان کا احترام، ان کے پریورٹیز اپنی جگہ پہ، لیکن ہم اپنی اکنامیز کی کاسٹ پر، اپنے لوگوں کی کاسٹ پر، اور اپنی انفراسٹرکچر کو جو ہے وہ تباہ و برباد ان صورتوں میں نہیں کر سکتے۔ اور ایک چھوٹا سا کمنٹ میں پھر دینا چاہوں گا، جو آپ نے بیگم طارق صاحب سے سوال کیا تھا، عارف الوی صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ کہ جی ذمہ داری بیوروکریسی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام بیوروکریٹس ہم میں سے ہی ہیں، ہمارے دوست بھائی رشتہ دار اور سارے لوگ ہیں، اور ظاہر ہے جو پچھلے دنوں حالات ہوئے تھے جس میں نیب کے خوف سے، نیب کے تصور سے، میں سمجھتا ہوں، میں خود اس بات کا چشمدید گواہ ہوں کہ کوئی بھی بیوروکریٹ جو ہے وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو فائل ہم نے سائن کی وہ اگر نیب کے پاس چلی گئی تو آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں ہمارا کیا حشر ہوگا، کیا ہم بھی ہتھ کڑی پہنے عوام کے سامنے اپنا تماشا بنیں گے۔ اور یہ جو ایٹیٹیوڈ تھا اس نے ظاہر کام کو روکا دیا۔ ہمیں ایز لیجسلیٹرز، ایز کسٹڈین آف لا، ہمیں چاہیے تھا کہ ہم اپنی پالیسیز کو اس طرح بناتے ہیں، اس طرح مولڈ کرتے کہ نیب کو وکٹمائزیشن کے لیے استعمال نہیں کرتے۔ میں بلا خوف تردد یہ بات کرتا ہوں کہ نیب کو ہمیشہ اور بہت زیادہ موقع پر جو ہے وہ استعمال کیا گیا وکٹمائزیشن کے لیے، اور اس میں وہ کیسز بھی سفر ہوئے کہ جو میرٹ نہیں بنتی تھی۔ بالکل ٹھیک سر، آخر میں بغیر طارق لاکر صاحب، ہمارے ملک میں جو ہماری مائنارٹیز ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں، اپنا جو بھی ان کا کلچرل ڈے آتا ہے ایز کمپیئر ٹو پڑوسی ملک، آج ایک بہت بڑا دن ہے، تو اس کے آپ کوئی میسج؟ میں بالکل واضح طور پہ، کیونکہ میں نے بہت قریب سے دیکھا ہے ہماری کمیونٹیز کو، مائنورٹی کمیونٹیز کو، اور واضح طور پہ میں یہ کہوں گا کہ جتنا کمفرٹیبل اور جتنا آزادانہ ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ اور معاشرتی طور پہ ہماری کمیونٹیز ہیں، پروبیبلی ہمارے بہت سارے پڑوسی ملکوں میں بھی اس طرح کا ماحول نہیں ہے۔ تو یہ تو ان کو ایک آپ کی طرف سے، ہماری طرف سے ری ایشورنس، اور ہماری لیڈرشپ کی طرف سے ایک ری ایشورنس ہے کہ پاکستان ہم سب کا ملک ہے، اور خاص طور پہ ہمارے جو یہ مائنورٹیز کو، تو نہ ابھی مائنورٹیز والا لفظ بھی استعمال کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک بات۔ ہاں، یہ ہمارے وہ پاکستانی ہیں جو کہ مسلمان، غیر مسلم پاکستانی ہیں، تو اس میں مائنورٹی اور میجورٹی کا بھی وہ ذکر نہیں ہونا چاہیے۔ تو ان کے لیے کہ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم نے پاکستان کو بنایا ہے، پاکستان کو سنبھالنا ہے اور پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے۔ رائٹ سر، قائد اعظم محمد علی جناح کی 11 اگست کی جو انہوں نے پشاور میں دی، انہوں نے کہا آپ چرچ جائیں، آپ اپنے مندر جائیں، آپ اپنے گرجا گھر جائیں، مسجد جائیں، وہ آج کا میسج آپ کا کیا ہے؟ ہاں، میں ایک اس سے پہلے ایک گفتگو ہو رہی تھی، اس پہ ایک کمنٹ کرنا چاہوں گا کہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے ون ونڈو آپریشن نہیں ہے۔ انفارچونیٹلی کئی سال لگتے ہیں لائسنسنگ اینڈ این او سیز کے اندر، کئی کروڑ روپے لگتے ہیں،
تو کوئی بھی انویسٹرس اس کا انتظار نہیں کر سکتا اور اس سارے پروسیس تکلیف دہ پروسیس سے گزر نہیں سکتا، تو اس کو آسان ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک۔ آخری میسج آپ کا۔ البتہ جو مائنورٹیز ہیں ان کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ 70 سالوں میں ہم نے بہت مطلب ایکول اپرچونیٹیز ان کو دیں، تو یہ ہم نے بہت اچھا کام کیا۔ ہمارے منسٹرز بھی ہیں، ہمارے بیوروکریٹس بھی ہیں، ہمارے فوج میں بھی لوگ ہیں، تو یہ 70 سالوں میں ہماری ایک گڈ اچیومنٹ ہے۔ بہت بہت شکریہ حبیب اللہ خان صاحب، بہت بہت شکریہ برگیڈیئر طارق لاخیر صاحب، بہت بہت شکریہ احمد جنید صاحب۔ میں آخری ورڈ آپ کو کہہ دوں گا، جی وہ رہ گیا کہ ہم اگر قائد اعظم کے 3 رہنما اصول ایمان، اتحاد، یقین محکم، یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن، اس پہ اگر گامزن ہو جائیں تو کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان ایشین ٹائگر کیا دنیا کے ہورائزن پر ایک لیڈنگ کنٹری کے طور پہ آ جائے۔ بالکل ٹھیک، اسی میسج پہ آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔